पिछली वीडियो बनाने की देर थी और बस मुझे मैसेजेस पे मैसेजेस, कमेंट्स, ईमेल्स, आपी हमारी तो हो गई है शादी, अब हम क्या करें। आपी शादी के बाद इतनी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही हैं। हर वो चीज़ जो आपने अपनी वीडियो में मेंशन की हुई है बिल्कुल ट्रू साबित होती है। लेकिन अब जब हो चुकी है तो क्या करें, इंगेजमेंट हो गई है, क्या करें। आपकी शादी को 10 साल हो गए हैं, 12 साल हो गए हैं, 15 साल हो गए हैं, अभी तक हालात चेंज नहीं हुए। बच्चे बड़े हो गए हैं, ससुराल की तरफ से किसी किस्म की कोई तब्दीली नज़र नहीं आती। शोहर भी माँ बाप के पीछे लग के, बहनों के पीछे लग के, भाइयों के पीछे लग के बिल्कुल अच्छा रवैया नहीं करते। और वक्त गुजरने के साथ साथ बजाय चीज़ें बेहतर होने के ख़राब होती जा रही हैं। आप ही हम करें तो क्या करें। काश आपकी वीडियो बहुत पहले देखी होती, काश कि हमें ये चीज़ें किसी ने बताई होती, काश कि हमने अपनी ज़िंदगी पर, अपने आप पर तवज्जो दी होती बजाय सिर्फ शादी के ऊपर तवज्जो देने के। ठहर जाएं, इधर ही रुक जाएं और बात को तसल्ली और गौर से सुनें। जिन्हें इन चीज़ों की समझ नहीं आ रही उनके लिए वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। आप पहले वो वीडियो देखें, उसके बाद आपको इस वीडियो की कुछ समझ आएगी। तो इस वक्त उन बच्चियों का जिनकी अभी शादी नहीं हुई, उससे बड़ा मसला उनका है जिनकी शादी हो गई हुई है, जो बुरे हालात और बुरे लोगों में फंस गई हुई हैं। गर्ल्स, बात सुने। सबसे पहले ना, आप सब जो कुछ कर रही हैं, जैसे लाइफ में चल रही हैं, हर चीज़ के ऊपर फुल स्टॉप लगा दें, हर चीज़ को रोक दें, कुछ भी ना करें। हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रही हैं, मैं आपको बिल्कुल सही मशवरा दे रही हूँ। अगर आप वाकई ही चाहती हैं कि ज़िंदगी में चेंजिंग आ जाए, आपके साथ लोगों का रवैया बेहतर हो जाए, और लोगों से मैं स्पेसिफिकली मेंशन कर दूँ आपका हस्बैंड, उसके अलावा किसी और बंदे के रवैये से आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। ससुराल वालों के रवैये को आप बेहतर करेंगी, ये आपकी खाम ख्याली है, और उनकी नज़र में आप अच्छी बन जाएंगी, ये तो उससे भी बड़ी खाम ख्याली है, और आप अपनी लाइफ को डिस्ट्रॉय कर रही हैं। मेरी तरफ से आप सुबह 5 बजे उठ के उनके लिए नाश्ते बना रही हैं, या फिर रात को 12 बजे सारे काम ख़त्म करके सो रही हैं। आप सारा सारा दिन किचन चमकाने में लगी हुई हैं, या फिर आप सारा सारा दिन कपड़े धोने में लगी हुई हैं। आप बच्चों को तैयार कर रही हैं, आप सारा दिन उनकी खिदमतों में लगी हुई हैं। लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, एट द एंड ऑफ द डे आपको किसी ने नहीं कहना कि आप एक अच्छी बहू हैं, या फिर आप एक अच्छी समझदार सलीकामंद औरत हैं। ये चीज़ आपको ख़ुद को पता होनी चाहिए। आपने ये चीज़ें करके किसी दूसरे से अप्रिसिएशन या फिर रिकग्निशन नहीं लेनी। आपको इस चीज़ की वैलिडिटी कोई और नहीं देगा कि आप क्या हो और क्या नहीं हो। आपको पता है कि आप में किस चीज़ का पोटेंशियल है, आप अपने घर को कैसे मैनेज कर रही हो। आप अपनी चीज़ों को पहले प्रायोरिटाइज़ करो। अगर आप चाहती हो कि आपको कोई और प्रायोरिटी दे, आपको कोई और इतनी अहमियत दे कि आपकी ज़िंदगी में सुकून आना शुरू हो जाए, तो सबसे पहले अपने आप को अहमियत दो। रुक जाओ, यहीं पे रुक जाओ जो कुछ करती जा रही हो। नहीं ना कोई अहमियत दे रहा, सुबह से लेकर रात तक मशीन की तरह लगी हुई हो, और एक्चुअली हो पता है क्या रहा है, तुम काम कर करके थकती जा रही हो, और इवेंचुअली तुम बर्न आउट हो रही हो, एग्जॉस्ट हो रही हो। किसके ऊपर गुस्सा निकाल सकती हो? शोहर पे? नहीं ना। सास पे, ससुर पे, नंदों पे, जेठ पे, किस पे निकाल सकती हो? किसी पे नहीं निकाल सकती। तो पता है तुम करती क्या हो? फिर तुम्हारा वो बर्न आउट, फटीग, एग्जॉस्शन तुम्हारे बच्चों पे निकलती है। और उन बेचारों का क्या कसूर है? वो तो मासूम होते हैं, बच्चे तो कुछ नहीं कर सकते। वो सिर्फ और सिर्फ अपनी माँ को गुस्से में, चिड़चिड़ेपन में देखते हैं, और इवेंचुअली उनका चाइल्डहुड डिस्ट्रॉय हो जाता है। मैं तुम्हें बहुत सही मशवरा दे रही हूँ। मैं तुम्हें ये नहीं कह रही कि तुम सारे काम करना छोड़ दो। मैं तुम्हें सिर्फ ये कह रही हूँ कि अपने आप को थोड़ी सी अहमियत दो। काम उतना करो जितने की ज़रूरत है, उससे ज़्यादा इस खुशफहमी में करना कि मुझे इसके बारे में कोई अप्रिसिएशन मिल जाएगी, या फिर लोग कहेंगे कि हाय अल्लाह, ये तो बहुत अच्छी बहू है, ये तो कितने अच्छे तरीके से घर को मैनेज करती है। सारी ज़िंदगी करके देख लो, तुम 80 ईयर्स की भी हो जाओगी ना, तुम्हें किसी ने नहीं कहना। ये चीज़ें सिर्फ माँ बाप करते होते हैं हमारे लिए, कि जब हम थोड़ा सा भी काम करते हैं ना, तो माँ हमारी इतनी खुश हो जाती है, बाप हमारी तारीफ़ें करता है, हमें चीज़ें ला के देता है। लेकिन ससुराल में तुम्हारे माँ बाप नहीं हैं मौजूद, वो तुम्हारे माँ बाप से बहुत बहुत परे के लोग हैं। और ज़िंदगी में कभी भी ये ना सोचना कि मेरा ससुराल तो बहुत अच्छा है। एक दिन तुम्हें अपना असली रूप लोग दिखा देंगे, इसलिए मैं तुम्हें वक्त से बहुत पहले बता रही हूँ। तो मैंने जो तुम्हें ये चीज़ कही है ना कि रुक जाओ, उसका वाकई मकसद ये है कि थोड़ी देर रुक जाओ। और उसमें एक बहुत बड़ी चीज़ आती है कि आप जब थक जाते हो ना, तो इवेंचुअली आप पता है क्या करते हो? आप अपने हस्बैंड से लड़ते हो, फाइट करते हो, क्योंकि आपको ये होता है कि यार मैंने इतने ज़्यादा काम किए हैं, तो ये ना मेरी थोड़ी सी, मुझे तवज्जो दे, मुझे थोड़ी सी तारीफ़ करे मेरी, मुझे सिर्फ इतना ही कह दे कि बेगम तुम थक गई हो, तुमने आज बहुत ज़्यादा काम किए हैं। और आदमी मैं तुम्हें बताऊं, मेजोरिटी 90% उनको इस चीज़ का एहसास ही नहीं होता। उनके लिए काम काम होता ही नहीं है। काम तो उसको काम लगे ना जिसने खुद करना हो,
جب ان لوگوں نے کرنا ہی نہیں ہوتا تو آپ کو کیا لگتا ہے ایک چیز ایک بندے نے لائف میں کبھی کی ہی نہیں ہے تو کیا وہ اس کو اپریشیٹ کر سکتا ہے؟ تو بیٹا آپ بھی اتنا کام کرو جس کے بعد آپ کو کسی اور سے اپریسیشن کی توقع نہ ہو. آپ گھر کو مینیج بھی کرو, آپ اپنے آپ کو توجہ بھی دو اور آپ خوش رہو. میں آپ کو بہت ہی امپورٹنٹ چیزیں بتا رہی ہوں. جس لڑکی نے یہ ویڈیو دیکھ کے اس کو اپنی لائف میں اپلائی کر لیا نا, اس کی زندگی سنور جائے گی. اور بہت ساری خواتین کمنٹس پہ آئیں گی کہ آپ کس طرح کے مشورے دے رہی ہیں, اب ہم اپنے گھروں کو نہ سنبھالیں, اب ہم سارا دن کام نہ کریں, ہماری تو ہسبینڈ سے فائٹ ہو جائے گی, آپ تو ڈیورس ریٹ بڑھانے کی کوشش کر رہی ہیں. نہیں بھائی, میں آپ کو بالکل صحیح چیزیں بتا رہی ہوں, کیونکہ ان چیزوں سے بہت ساری عورتیں گزرتی ہیں. آپ سارا دن کام کر کے جب چڑچڑے پن میں اپنے گھر والوں کو ملتے ہو, اپنے ہسبینڈ کو ملتے ہو, اپنے بچوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہو, تو وہ جو ایک گھٹن, غصے اور بار چک یہ جو ماحول ہوتا ہے نا, یہ چیزیں ہوتی ہیں جو طلاقوں کا باعث بنتی ہیں. یہی اگر آپ خود کو بھی توجہ دو نا اور آپ اندر سے ہیپی فیل کرو, بھائی اپنے کپ کو فل کرنا شروع کرو. اپنے کپ کو فل کرنے سے مراد یہ ہوتی ہے کہ جب بندہ خود مطمئن اور سیٹسفائیڈ فیل کرتا ہے نا اپنے اندر, تھوڑی سی گرومنگ کر لی, صبح اٹھے ہو, کیا ہو گیا, باتھ روم بھی تو جاتے ہو نا, کسی نے روکا ہے کبھی باتھ روم جانے سے؟ تو جو عورتیں یہ کہتی ہیں اتنا ٹائم ہی نہیں ملتا کہ ہم اپنے بال برش کر لیں, ملتا ہے. آپ صرف اس کو اپنی روٹین میں لانا نہیں چاہتے. باتھ روم گئے ہو نا, کبھی 10 منٹ بھی لگ جاتے ہیں, تو جب 10 منٹ نارملی باتھ روم میں لگ جاتے ہیں تو اسی کو آپ 14 سے 15 منٹ میں کنورٹ کر لو. تو وہ جو ایکسٹرا 4 to 5 منٹس ہیں نا, اپنا جلدی ٹیتھ برش کرو, اپنا فیس واش کرو اور اپنے ہیئر برش کر لو. بس اتنی سی ریکوائرمنٹ ہے آپ سے صبح. جب آپ یہ چیز کر لو گے نا, آپ بڑا پٹ ٹوگیدر فیل کرو گے. میں نے بے شمار ویڈیوز بنا دی ہوئی ہیں کہ آپ نے گھر میں رہتے ہوئے پٹ ٹوگیدر کیسے فیل کرنا ہے. بالکل اسی طرح سارا دن کام کرتے نا تھوڑا سا بیٹھنے کا بھی ٹائم نکالا کرو, اور وہ جو بیٹھنا ہے نا اس کے اندر اسکرولنگ نہیں کرنی. کسی اسکل پہ کام کر لیا, کچھ ارن کرنا سیکھو. ٹھیک ہے, ارن نہیں کرنے کا دل چاہتا ہے, انف منی آ رہا ہے, تو اسی میں کوئی اچھی ڈریسنگ دیکھ لی یا پھر اپنے لیے کچھ اچھا سا بنا کے کھا لیا. یعنی کہ اپنے آپ کو نا پرائورٹائز کرنا شروع کرو. جس دن آپ نے یہ کام کرنا شروع کر دیا, آپ کو سب توجہ دیں گے, اور وہ سب میں سب سے امپورٹنٹ ہے آپ کا ہسبینڈ. تو آپ نے اس کی توجہ اگر لینی ہے نا, تو اس کے ساتھ چک نہیں کرنی. چک کیسے ختم ہوگی وہ میں بتا چکی ہوں. آپ نے اس کے ساتھ آرگیو نہیں کرنا. کچھ دنوں کے لیے کمپلیٹلی یہ ساری چیزیں چھوڑ دو. آپ کو کیا لگتا ہے سالوں سے اس سے بیٹھ کے آرگیو کر رہی ہو, کیا مل گیا؟ کچھ ملا کیا؟ اس نے آپ کی باتوں پہ توجہ دی ہے؟ الٹا لڑائیاں بڑھتی جا رہی ہیں نا. تو ایک کام کر کے دیکھو نا, اس سے یہ ساری چیزیں کرنا بند کر دو. اور بجائے اچھا سارا دن بہت ساری چیزیں ہو گئی ہیں, کسی نے کچھ کہہ دیا ہے, ساس نے کہہ دیا ہے, نند نے کہہ دیا ہے, لیکن اس کو اپنے اندر ختم کر کے دبا کے بات کو, ہسبینڈ جب آئے ہیں نا تو ایک دفعہ ان کو نا اسمائل سے گریٹ کر لیا. تو یہی جو چیز ہے جب آپ 40 to 45 ڈیز ریپیٹ کرو گے نا, لٹرلی آپ کا ہی ہسبینڈ ہوگا جو آپ کی ہر بات سننے کو تیار ہوگا اور خود پوچھے گا کہ بیگم کوئی مسئلہ ہے کیا؟ اگر ہے تو مجھے بتانا. اب آپ سب میں سے جس نے ان باتوں کے اوپر آنکھیں بند کر کے عمل کرنا ہے نا, ایٹ لیسٹ 40 ڈیز, اس کے بعد آپ نے مجھے, چاہے آپ ای میل کر دیں, چاہے کسی کمنٹ پہ بتا دیں, آپ نے بتانا ضرور ہے کہ آپ ہی ہماری لائف چینج ہو چکی ہے. کیونکہ آپ کی لائف چینج ہوگی, اس چیز کی گارنٹی میں آپ کو دیتی ہوں, انشاءاللہ ہوگی. آپ کا شوہر بھی بدلے گا, آپ کے ارد گرد کے حالات بھی بدلیں گے, آپ خود بھی بدلو گی. تو یہی وہ چیز ہے جس کو ہر عورت کو فالو کرنا چاہیے کہ اگر آپ نے کسی اور کو بدلنا ہے نا, تو سب سے پہلے خود کو بدلو, کیونکہ سب سے مشکل سٹیپ ہی خود کو بدلنا ہے. جو انسان یہ کر لیتا ہے اس کا ارد گرد کا ماحول تو آٹومیٹکلی اس کے اکارڈنگ ہو جاتا ہے. اور سب سے مزے کی بات پتہ ہے کیا ہے؟ جب بچے ایک ماں کو خوش دیکھتے ہیں نا, تو ان کی اتنی ہیلدی گروتھ ہوتی ہے اور ان میں چڑچڑا پن ختم ہوتا ہے, وہ باتوں کو سمجھتے ہیں. اور جب ماں اپنے بچوں کو خوش دیکھتی ہے وہ تو آٹومیٹکلی خوش ہو جاتی ہے. اس لیے جو میں نے آپ کو چیزیں بتائی ہیں ان پہ لازمی عمل کرنا, آپ کی زندگی جنت کی طرح ہو جائے گی انشاءاللہ. تھینک یو.